पेश है गुड मॉर्निंग J&K। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। कैसे आप? तो अल्लाह का करम नाज़रीन मोहतरम, आप सबका बहुत बहुत इस्तकबाल आज के इस शुमारे में। जी हाँ, आपके फेवरेट ब्रेकफास्ट शो गुड मॉर्निंग J&K के आज के शुमारे में। नाज़रीन मोहतरम, आज का शुमारा बहुत ही खास है क्योंकि आज मैं इकरा के साथ स्क्रीन शेयर कर रहा हूँ और मैं तबरेज़ भाई के साथ स्क्रीन शेयर कर रही हूँ। वाइस वर्सा। नहीं, इट्स एन ऑनर, इट्स कंप्लीटली एन ऑनर। बहुत अच्छा लगता है कि जब हमारी नौजवान नस्ल बहुत अच्छा करती है और जो उनसे 4 कदम आगे निकल गए होते हैं, जब वो पीछे देखते हैं और पीछे पलट के अपने उन नौनिहालों को देखते हैं आगे बढ़ते हुए जिन्होंने बहुत अच्छा काम किया होता है, तो खुशी होती है, फख्र महसूस होता है और कहीं ना कहीं ये लगता है कि कहीं ना कहीं हमारा कुछ तो पीछे है जो इस लेगेसी को आगे लेके जाएगा। हालांकि मैं अपनी बात नहीं करता हूँ, सभी बहुत अच्छा कर रहे हैं। तबरेज़ भाई, ये तो बिल्कुल सही आप वजह फरमा रहे हैं कि आपको टीवी पर देखते देखते हम बड़े हो गए, लेकिन उसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि आप अपने आप को उम्र सीधा तस्वर करें, क्योंकि हमने देखा कि किस तरह से आप पहले प्रोग्राम्स कंडक्ट किया करते थे। बेयम सतुल्लुकन प्रसाद, तो वी यूज्ड टू फॉलो दैट, तो वो मेरे जहन में अभी भी ताज़ा है। माशाल्लाह, ये मेरे लिए फख्र का मकाम है कि कहीं ना कहीं मेरे जो छोटे हैं, मुझसे उम्र में छोटे हैं, वो तजुर्बे में नहीं लेकिन उम्र में छोटे डेफिनेटली हैं, लेकिन बहुत अच्छा कर रहे हैं माशाल्लाह। और इकरा की जो खास बात है जो मैं हमेशा नोटिस करता हूँ और जो हमेशा प्रेज करता हूँ, सो गो ज़बान पे कंट्रोल कश लहजस पे काबूच कश ज़बान पकन ब्रो ये पोछर दिवान सह खुशायन कत बड़ खुशी गसान यम साथ वुचान इकरा करान प्रोग्राम होस्ट तो आज मैं ननियो कि प्रोग्रामस मुतलिक मे इकरा सत प्रोग्राम करुन तो बहुत एक्साइटेड तो खुश। हालांकि योतन यह पत तुम यकीन मानियो नाजरीन, यम साथ बह स्टूडियो सन अजिक मेहमान यमन सत मुलाकात करना तम ते आमत मे सत मे क्या कर बह ब्यूठस बन कन वारियास काल बह प्यारियोस इकरस मे दोप साहब इकरस कि इकरा कतन ये बिहुन, मगर पता आए सन प्रोड्यूसर साहब आए तो तिमो खोलस बह नसा से बेह इसका इकरा ई, अदरवाइज आई वाज वेटिंग कि इकरा जहां बैठेगी उसके बाद ही मैं बैठूंगा, क्योंकि बहुत अच्छा लगता है। थैंक यू सो मच। और इस तरह से हम एक दूसरे से सीखते हैं डेफिनेटली। और जना वनान कि जन घर पे मारने किस दमस तम इंसान आमुत दुनिया मजे खत किस नश हेचान पन तजुर्बात पान वन बावा तम से इंसान ब्रोह पकान। बे हर कह चीज किताबन में लिखित क्या, हर कह चीज मेल न किताबन मज क्या चीज तिम तम इंसानस अकिस सत रूजित हेचन या एक दूसरे के साथ रहकर उसकी संगत से सीखने को मिलता है। कभी कभार हम देखते हैं हमारे जो सीनियर सिटीजन हैं उनके साथ हम बैठते हैं, तिमन से वक्त बितावान तो वारिया क्या लारान तिमन तिहज कथ बोजान, तिहन कथन मन तूतः वारिया तजुर्बा आसान युस न किताबन मज हेको छांडित कहीं। तो कोशिश करियो कि यम साथ तुम मौका मिले पन्न जिठन सत गज बिहुन, तिमन सत गज वक्त बिताउन घंट ओड घंट 2 घंट, क्योंकि उनकी जुरियां जो हैं उनके चेहरे पे जो जुरियां आई हैं वो जुरियां सिर्फ ये नहीं है जो उनकी उम्र बताती है, उन जुरियों में सदियों का तजुर्बा होता है। तो वो जो जुरियां हैं वो तजुर्बा है, उन तजुर्बों से आप अपनी जिंदगी को बेहतर बना सकते हैं। तो मैं शुभमेद दास्तान तहरीर हुई होती है जो जुरियों में हमें नजर आता है। और इसके साथ साथ मैं एक और बात यहाँ पर तबरेज़ भाई ऐड करना चाहूँगी, मुमकिन है जो इस वक्त नौजवान नस्ल हमें देख रही है शायद इससे इस्तेफादा ले, वो ये कि सान खतरते का, लेकिन जब हम अपने नाज़रीन तक कोई बात पहुँचाते हैं वो हमारे लिए भी बात होती है। अक्सर चीज़ वुचान कि यम साथ वनकन चूँकि टेक्नोलॉजी हूँ दौर मॉडर्न दौर नो दौर पकान सारी ब्रो
कह नौजवान तमिस कह सु तजुर्बे युस उम्र रसीद शख्स आसान वन यही कथ कम्युनिकेट करन अमिस शख्सस अमिस बुजुर्गस कित कट करे कम्युनिकेट ये बड़ा ट्रिकी मामला है कि आप उसको शर्मिंदगी का वो एहसास ना दें लेकिन फिर भी आपको वो बात उस तक पहुंचानी है अत पे मे पेवान इमाम अल जौजी अलैहि रहमा तिमो अकिस किताब मज लिखमुत कि यम सात हसनैन हजरत हसन अलैहिस्सलाम हजरत हुसैन अलैहिस्सलाम यम छेसमत वारिया लॉकट दपा यम हसा इस पकान यमो वुच अख शख्स वुजू करान मगर वुजू ओस सु ठीक पट करान के वना यमो वोन अमिस शख्सस चाचा जी तुई थेतो अस नजर अस करहो वुजू तुई वुचो अस दोयमस कुछ गलत एंड देन वो देख रहे थे यम छु वुजू या पर बनावा तो तिमन गो रियलाइज पानी जाए कि ना बुए वुजू गलत बनावा बस सही बनावान के एंड देन ही कन्वेड कि तुहन सठा शुक्रिया तुम हो मे सही तरीके क्या वजू बनाना यह तरीके हालांकि तम हसनैन वारिया लॉकट मगर तव पत यमे आय तमो कन्वे कोर यह सारनी हंद खतर मिसाल कि यम सात अस कत पन्न बुजुर्गन तम वातनावन उमर रसीद यम जन अशखास तिमन तम वातनावन अमुक सही तरीके क्या डिसिप्लिन क्या चूँकि हम तजुर्बे के हवाले से बात करें तजुर्बात के हवाले से बात करें तो ये बात मेरे जहन में बहुत अच्छी बात कही आपने और कहीं ना कहीं हमें हमेशा इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि हमारी किसी भी बात से क्योंकि जुबान में कोई हड्डी नहीं होती बहुत सॉफ्ट होती है ये लेकिन इससे लगा हुआ जख्म कभी नहीं बढ़ता इसलिए हमें हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि हमारी जुबान से हमेशा शीरीं अल्फाज ही निकलें और अल्फाज भी इस तरह से निकलें कि जो किसी को चोट ना पहुंचाए इस पर हमेशा चीज़ ख्याल थवन कोशिश करें कि अगर कह कन्वे करें सो इत पे कन्वे करें कि बेकिस इंसान गि जहन अमुक एहसास गुन या अस गि पन्ने जाए घुमंड गुन कि मैं अमुक थोड़ा ज़्यादा पता तो इंशाल्लाह करो हमेशा यही कोशिश कि जब भी हम कोई बात किसी तक पहुंचाएं तो इस तरह से पहुंचाएं कि वो बात अगले बंदे को बुरी ना लगे। मैं यहाँ पर एक छोटी सी बात आपसे शेयर करूंगा। हम लोग आज मैं पिछले 6-7 महीने जम्मू में था, हम लोग एक प्रोजेक्ट पे काम कर रहे थे और मेरे साथ हमारे एक सिनेमेटोग्राफर हैं, हालांकि इंटरनेशनल अवार्ड हैं, कश्मीर से हैं। तो उनके साथ मैं बैठ के बात कर रहा था और उन्होंने मुझे एक अच्छी बात बताई कि वो काफ़ी सारे फॉरेनर्स के साथ काम कर चुके हैं। तो मैं उन्होंने फॉरेनर में असल चीज़ यम क्या करान कम यह वुछान कि तुह कोरवु कह चीज़ क्रिएट तम पे बासान अत मे गलती वन तुह गलत तम कित पे कन्वे करान तम वन यह वारिया असल तुह बनो वारिया असल कि अगर इत पे वो एक लट बे कर तो वो आपको बुरा भी नहीं लगने देते और अच्छी चीज सामने भी ले आते हैं। खैर नाज़रीन मोहतरम, ये छोटा सा जो आज हमने जिक्र छेड़ा, मुझे उम्मीद है कि हमारी इस बात से आपको फ़ायदा ज़रूर होगा और नौजवान नस्ल के लिए बस इतनी सी गुजारिश कि आप अपने एनर्जी पर काबू पा के रखें। आपके पास एनर्जी बहुत होती है, नौजवान नस्ल में एनर्जी बहुत होती है और उसको डायरेक्शन देने की ज़रूरत है। अगर वो डायरेक्शन सही मिल जाए तो हम कमाल कर सकते हैं और हमारा कमाल न सिर्फ जम्मू कश्मीर के लिए फ़ायदेमंद होगा बल्कि पूरे मुल्क के लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। नाज़रीन मोहतरम, आज के शुमारे में बहुत कुछ है, हमेशा की तरह आज एक खास मेहमान से मुलाकात करवाएं, लेकिन आगाज़ में आप तक पहुंचाना होता है मौसम का हाल और आज आपको बहुत खुशी होगी ये मौसम का हाल और सड़कों का हाल जानेंगे आप इकरा से। ठीक है, मौसम के हवाले से ज़रूरी मालूमात नाज़रीन मोहतरम आप तक पहुंचाएंगे। देख रहे होंगे आप ये किस तरह का मौसम है। ठीक मौसम है, ज़्यादा गर्मी अभी हम सबको महसूस नहीं हो रही। तो महकमा मौसमियात से मिली इत्तला के मुताबिक जम्मू कश्मीर में मतला बरालूद ही रहेगा। कहीं कहीं पर हमें प्रेसिपिटेशन के भी चांसेस नज़र आ रहे हैं, जहाँ ये कहा जा रहा है कि जम्मू में 90% प्रेसिपिटेशन और कश्मीर में 80% प्रेसिपिटेशन, हमें इस तरह की उम्मीद है। वही टेम्परेचर के हवाले से बात करें तो हमारे यहाँ श्रीनगर में आज दिन का ज़्यादा से ज़्यादा 30 डिग्री सेल्सियस रहेगा, कम से कम 18 डिग्री सेल्सियस। जम्मू की ओर रुख करें तो वहाँ 33 डिग्री सेल्सियस रहने की उम्मीद है और कम से कम 28 डिग्री सेल्सियस रहने की तवक्का। इसी तरह से फिर हम आगे बढ़ते हुए हम आप तक शहराओं के हवाले से, हमारे जो रास्ते हैं इस हवाले से मालूमात पहुंचाते हैं। तो ट्रैफिक कंट्रोल यूनिट से मिली इत्तला के मुताबिक आज NH44 यानी नेशनल हाईवे पर जम्मू श्रीनगर कौमी शहरा पर छोटी गाड़ियों को दोनों अतराफ से चलने की इजाज़त होगी, वही जो बड़ी गाड़ियां हैं उन्हें जम्मू से श्रीनगर की ओर आने की इजाज़त दी गई है। इसी तरह से SSG रोड पर LMVs HMVs को दोनों अतराफ से चलने की इजाज़त है, अलबत्ता कट ऑफ टाइमिंग्स का खास ख्याल रखिएगा। मुगल रोड पर आज छोटी गाड़ियों को दोनों अतराफ से चलने की इजाज़त होगी, वही जो बड़ी गाड़ियाँ हैं, मालबरदार गाड़ियाँ हैं, उन्हें शुपियाँ से पूंछ की ओर चलने की इजाज़त दी गई है। ताहम हम आपसे यही दरख्वास्त करते हैं कि हमारी तरह आप भी ट्रैफिक कंट्रोल यूनिट से राबते में रहें और जब भी आप रखते सफ़र बांधे तो सबसे पहले आप ट्रैफिक कंट्रोल यूनिट से राबता करें। अभी आप देख रहे होंगे कि आपके स्क्रीन पर
نمبرات بھی فلیش ہو رہے ہیں، ان نمبرات پر رابطہ قائم کر سکتے ہیں اور معلومات حاصل کر سکتے ہیں. جی بالکل. اور بہت امپورٹنٹ ہے کہ یہ نمبرات آپ اپنے موبائل فون میں سیو رکھا کریں. کبھی بھی آپ کو کہیں پر بھی اس چیز کی ضرورت پڑ سکتی ہے کہ آپ کو ٹریفک کنٹرول یونٹ سے رابطہ کرنا پڑے، بات کر کے پوچھ لیا کریں اور پورا حال جان کر ہی سفر پر تیاری کیا کریں. ناظرین محترم، وقت تو چلا ہے اخباروں کی سرخیاں آپ تک پہنچانے کا. تو میرے ہاتھ میں یہ آج کے 2 اخبار ہیں. پہلا اخبار اردو روزنامہ ہے، لکھتا ہے کچھ اس طرح، حالانکہ یہ جو بات لکھی گئی ہے اسی کے لیے ہم دنیا بھر میں مشہور ہیں. لکھتے ہیں، اخبار لکھتا ہے کہ کشمیر آ کر یہاں کے لوگوں کی محبت اور خلوص کا بھرپور احساس ہوتا ہے. یہ چیف جسٹس آف انڈیا کا بیان آیا ہے اخبار میں. جی بہت بہت خوبصورت بات، اور میرے خیال سے میں اسی سینٹنس کو آگے کیری کرنا چاہوں گی. ایک اور اخبار میں، اردو اخبار یہ میرے ہاتھ میں، اس میں بھی چیف جسٹس نے جو باتیں کہی ہیں وہاں اپنے ناظرین تک پہنچ، کیونکہ بڑی خوشائند بات ہے. ماضی میں خرابیاں ہوئی، پرانے کشمیر کو بحال کرنے کی ضرورت، کشمیر میرا دوسرا گھر، ان کے بغیر حقوق کا کوئی فائدہ نہیں. چیف جسٹس. جی بہت ہی خوب. ناظرین محترم، بیٹیاں ہمیں ہمیشہ فخر محسوس کراتی ہیں، اور بیٹیاں ہماری کہیں بھی ہوں انہوں نے ہمارا سر ہمیشہ اونچا ہی کیا ہے. چاہے وہ اقرا کی میں بات کروں یا اخبار میرے سامنے پڑا ہے، اس میں ہماری ایک اور بیٹی کا نام آیا ہے. یہ لکھتا ہے اخبار، انگریزی اخبار کی سرخی کچھ اس طرح اسپورٹس پیج سے کہ JNK ہیز پوٹینشیل فار اولمپک سکسیس سیز واٹر اسپورٹس گرل بلقیس میر. بلقیس میر جسے ہم ایکوا کوئین کے نام سے جانتے ہیں، جو ہماری واٹر اسپورٹس کی ایک انٹرنیشنل فگر ہے. حالانکہ یہ وہ واحد خاتون ہے ہمارے جموں کشمیر سے نہیں بلکہ پورے ملک سے جس نے اب کی بار پیرس اولمپکس میں شرکت کی، انڈیا کو ریپرزینٹ کیا. اس سے پہلے چائنا جا کر ایشین گیمز میں بھی انہوں نے، یہ واحد فیمیل تھی انڈیا سے جنہوں نے انڈیا ریپرزینٹ کیا. یہ ایک خوشائند بات ہے. اور اسی اخبار سے ایک اور سرخی ایک اور خاتون کے بارے میں. اخبار لکھتا ہے پروفیسر اوما کنجیلال اپوائنٹڈ فرسٹ وومن VC آف IGNOU. یہ ایک اور خوشائند بات ہے. تو میری طرف سے بہت بہت مبارک اوما جی کو اس پوسٹ کے لیے، اس ذمہ داری کے لیے، اور ہمیں پوری امید ہے کہ جب وہ یہ ذمہ داری ان کو سونپی گئی ہے وہ بخوبی سے نبھائیں گے. جی تبریز بھائی، میرے پاس جو مقامی انگریزی روزنامہ اس میں اہم خبر شائع ہوئی ہے، جو کہ کل ہم نے دیکھا کہ کشمیر یونیورسٹی میں میگا الومنائی میٹ ہوا. تو وہاں ہم نے دیکھا کہ LG منوج سنہا بھی تشریف فرما تھے، CM عمر عبداللہ بھی تشریف فرما تھے، اور کرن رجیجو جی بھی. تو اس حوالے سے جو خبر شائع ہوئی ہے وہ ہم آپ تک پہنچائیں گے. KU's میگا الومنائی میٹ 2025 ٹرن لیگیسی انٹو لیڈرشپ. LG سنہا CM عمر hails KU's national standing alumni meet set کشمیر نیریٹو. رجیجو. جی بہت بہت شکریہ. تو ناظرین محترم، اس طرح اخباروں کی سرخیاں مکمل ہوئی. حالانکہ سرخیوں میں جو باتیں لکھی ہیں اس میں سب سے اہم بات یہی تھی کہ جو بھی کشمیر آتا ہے وہ یہاں کی مہمان نوازی کا بہت زیادہ مزہ اٹھاتا ہے. یہاں صرف خوبصورتی نہیں، خوبصورتی کے ساتھ ساتھ یہاں کی جو مہمان نوازی ہے جس کے لیے ہم دنیا بھر میں مشہور ہیں وہ آج بھی زندہ ہے، اور انشاءاللہ تا قیامت یہ جو ہماری خوبصورتی ہے یہ زندہ رہے گی. ناظرین محترم، آج ایک خاص مہمان سے آپ کی ملاقات. ہم نے آغاز میں ہی بات کی تھی، جو ہم اقرا اور میں بات کر رہے تھے کہ تجربوں کے حوالے سے ہم نے بات کی. ہم نے بات کی کہ بال سفید ہونا یہ عمر بیان نہیں کرتا. بال آج کل بچوں کے بھی سفید ہوتے ہیں، لیکن بال سفید ہونے کے ساتھ ساتھ چہرے پہ جھریاں آ جاتی ہیں. جھریوں کے ساتھ ساتھ آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ان جھریوں میں، جو اقرا نے شروع میں کہا کہ اس میں ایک وہ کہتے ہیں نا کتاب چھپی رہتی ہے تجربوں کی. تو آج جس مہمان سے ہمیں شرف ملاقات حاصل ہے یہ بھی ایک تجربہ کار انسان ہے. یہ فارمر چیف انجینئر ہیں R&B جناب رفیق احمد رفیق صاحب. رفیق صاحب تہن سٹھا استقبال اس کی شمارس میں. شکریہ تھی کرو میں آج بی موضوع یہ سان خاطر فخرک مقام کہ تہ کوڑ واز وقت سان خاطر. حالانکہ دپان رٹائرمنٹ پتہ مے واریاہن لٹ بوزمت کہ 60 وہر پتہ اس ویسٹ کلچر تم ونان 60 وہر پتہ ہسا کر اس پنن زندگی شروع. تو 60 کے بعد جو زندگی ملتی ہے ایکچولی وہ زندگی ایک شخص کو ملتی ہے جینے کے لیے. ڈیفینیٹلی تیتس کال آسان سہ قومچ خدمت کران یا دائرس من. بالکل صحیح. قومس من گئی خدمت ام پتہ کرت مگر دائرس من. بالکل. ام پتہ بیسیکلی دائر تھوڑا گژھان فری یہ ہیکہ واریاہن فیلڈن من کنٹربیوٹ کرت. بیکاز اوتان چھنا یہ اگر سرکاری ملازمت من آسہ تیل چھ سخ پرٹیکولر دائر. ایون اگر پرائیویٹ من آسہ تمہ ساتھ چھنا کمپلشنز تہ ڈفرنٹ. مے بی یس از اے فگر از اے نمبر. I don't know why a 60 line is drawn anyways. مگر ام پتہ امس بیسکلی ریسپانسبلٹیز تہ ان موسٹ آف دا کیسز آسان گمت فری تہ ہی کین کنٹربیوٹ ان اے ویری فری اینڈ فیئر انوائرمنٹ رادر.
So after retirement, I really felt I'm now free. I can think, without limitations. बिल्कुल सही. The वो बात तो वन पे में कहा था कि यार मैं आपके साथ भी शेयर जी करूंगा. प्लीज. अल्लाह ताला कर मगफिरत फारूक नाज़की साहब इमन इस दूरदर्शन वनान इस गॉडफादर ऑफ दूरदर्शन केंद्र श्रीनगर नाज़की साहब बलोज बैचलर 2008 में अच्छा. वो बलोज में दोपहर में प्रोग्राम कर निमो उस कॉन्सेप्ट ऑफ क्रिएट करमुत अभी तो मैं जमा हूं. ओके. इट वाज द नेम ऑफ द टाइटल ऑफ द प्रोग्राम. वाओ. तो मैं उन दोपहर क्या छु दोपहर ये छु अख तुत प्रोग्राम यत मन से तिमन शख्सन से कत कर कि यमो 60 वरी आसन कंप्लीट कर पन सरकारी नौकरी मज फ्री गम तम पत आसन तिम कंट्रीब्यूट करान टुवर्ड्स द सोसाइटी. तो तथ पे तिमो नाज दितमुत कि अभी तो मैं जवान हूं. तो पत कर वारिया तथ मज कवर सन ऑफिशियल्स यमो रिटायरमेंट सो मखलोमुत उस पन सरकारी सो जिम्मेवारी तिम मकलान मज. तो तथ पे पे मैं याद तथी समझो मैं अख नफर अल्लाह ताला कर तिमन तिम मगफिर तिम रूद तिम दुनिया मज के तिमो वनो में तम साथ तिम DFO रिटायर आमत तिमो वनो में तो 60 पता है इंसान युस ये अख सरकारी मुलाजिम छु पन लाइफ एंजॉय करना आफ्टर 60. बिल्कुल बिल्कुल हकीकत. आज यो जानून तुह नश हालांकि तुह वारिया लट अम ब्रोह तथ प्रोग्रामस मज आमत. नाजरीन बखूबी तुह से वाकिफ कि तुह कत आयु कत पोरबू लिखू तो सह करो डिस्कस कह वो सोद अत कत पे कि आफ्टर रिटायरमेंट क्या वनकस मसरूफियात कतन करो गो. इसके लिए आफ्टर रिटायरमेंट मोस्ट इसीलिए इवन रिटायरमेंट व्हेन आई ग्रेजुएटेड विच एक्चुअली मास्टर्स फ्रॉम स्कूल ऑफ प्लानिंग एंड आर्किटेक्चर. मोस्ट बेसिकली आर्किटेक्चर से थोड़ा बहुत स्मॉल डिजाइंस एंड बहुत एडवाइस करान लोकन अबाउट कंस्ट्रक्शन. तो आफ्टर रिटायरमेंट रूद मोन बेसिकली मोस्टली एट अ लोअर लेवल नॉट आई बिकॉज हैव नॉट नाउ ज़्यादा वो अपनी बॉडीज को ज़्यादा स्ट्रेस भी नहीं करना है. तो आई यूज्ड टू स्टार्ट एट 5-6 इन द मॉर्निंग एंड अप टू 11-12 बजे तक. अब नाउ आई हैव बेसिकली ट्राई टू डिसिप्लिन इन टाइम बट आई कंटिन्यू बिकॉज पीपल नो मी. तो लोग आते रहते हैं मशवरा दिवान इवन फील्ड में इंजीनियर से तिमन कुछ साथ डिफिकल्टी दे कॉल मी एज अ मेंटरिंग एज एन एडवाइजरी. तो तम एक्टिविटी बह कर बेसिकली उसमें थोड़ा बहुत आई हैड अ पैशन फॉर डिजाइनिंग रूफ्स एंड ऑल दैट. पीपल डू कम तो आते रहते हैं. इतना एंगेजमेंट रहता है बट आई हैव मेड इट एज एन एंगेजमेंट जस्ट टू रिमेन एंगेज्ड not as a source of getting from 10 to 4 like ऐसा कुछ नहीं है. but I am just trying to smoothen my life. तो I say but professionally I am active inshallah. I am contributing जहाँ जहाँ मेरी ज़रूरत पड़ती है. लोग आते रहते हैं whether in a private capacity और जो भी हमारे जो जूनियर कुलीग सब दे आर इन डिफरेंट पोजीशंस. अब कभी किसी को भी कोई ज़रूरत पड़ती है दे कॉल दे टॉक टू मी. वही मेरी एक्टिविटी रहती है. करना तो पड़ेगा क्योंकि अभी तो आप जवान नहीं इंशाल्लाह जहाँ तक जब तक अल्लाह ताला ये ताकत देता है मेंटल एंड फिजिकल तो जितना भी हम कर पाएंगे उतना करेंगे. जैसे अभी इकरा जी ने राइटली कहा कि यूथ के पास इंफॉर्मेशन बहुत है. इट इज अ इंफॉर्मेशन एक्सप्लोजन बट देन दिस इंफॉर्मेशन हैज टू बी नाउ पुट इन प्रैक्टिकल यूज. तो प्रैक्टिकल यूज के लिए तजुर्बे की ज़रूरत होती है. बहुत ज़रूरी है इंफॉर्मेशन होना और उसको फिर प्रैक्टिकली हाउ टू डू इट. जैसे हमने बचपन में एक वो स्टोरी सुनी है हु विल बेल द कैट. अभी छोटी छोटी स्टोरियाँ लगती थी बट ये मैंने प्रैक्टिकली आई हैव सीन आइडियाज. यू मे हैव अ ग्रेट आइडिया बट हु विल बेल द कैट इट इज वेरी इंपॉर्टेंट एंड आई हैव सीन पीपल हु कैन बेल द कैट एक्चुअली. तो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. तो यही चीज़ है बेसिकली. दिस इज बेसिक डिफरेंस बिटवीन an idea and knowledge and then practicality. अच्छा रफीक साहब हमें ये बताएं रिटायर होने से पहले रिटायर होने से कबल R&B में बतौर चीफ इंजीनियर आपका लास्ट प्रोजेक्ट कौन सा था? क्या वो कंप्लीट हुआ? एक्चुअली लास्ट प्रोजेक्ट तो चलते रहते हैं. नॉर्मली लास्ट प्रोजेक्ट कभी बंद नहीं होते. जो भी मेरे 2 साल का टेन्योर था उसमें वी डिड सम टेंजिबल जैसे वॉयल ब्रिज था एंड आई थिंक अगर वो मोबाइल आगे अंग्रेजी नहीं होगा तो 2 साल में हमने वो कंप्लीट किया. वैसे यहाँ हिस्ट्री नहीं थी 2 साल में कोई ब्रिज नहीं इतना बड़ा ब्रिज. तो ऐसे ऐसे कुछ प्रोजेक्ट्स हमने किए जो कंप्लीट हुए. इसी तरह जैसे इन माय व्हेन यू से लास्ट प्रोजेक्ट आई डोंट कॉल एनी प्रोजेक्ट लास्ट प्रोजेक्ट राइट. जैसे जो फ्लाईओवर्स थे हमारे टाइम में ही इनिशिएट हुए थे. अलॉटमेंट्स मेरे हाथों से हुई थी. इट इज़ बेसिकली जो चेंज जो है आपके इंफ्रास्ट्रक्चर जो आपकी रोड इंफ्रास्ट्रक्चर में बहुत सारी चेंज हुई बट अल्हम्दुलिल्लाह आई हैड अ लॉट ऑफ कंट्रीब्यूशन इन दैट. जैसे बोन एंड जॉइंट हॉस्पिटल उसमें भी बहुत टाइम जो अभी इनाग्रेट हुआ
اس میں بھی بہت اٹ واز بیسیکلی میجر پارٹ آف اٹ واز کمپلیٹ ان آور ٹائم. اچھا تو ایسے اس لیے نتھنگ لائک لاسٹ پروجیکٹ اور فرسٹ پروجیکٹ, بٹ جو پروجیکٹ وہاں اسٹارٹ کیے وہ پھر اس کے بعد اینڈ ہوئے. اس میں کیا ہوتا ہے بیسیکلی سرکاری نوکری میں whosoever is the chair, he is the last person who has completed it. It's not like اب اس میں کن لوگ ان کی کنٹریبیوشن گئے ہیں, یہ کبھی it is neither and neither should not be taken into heart. We should ہمیں سوچنا چاہیے it is we have done it, not I. میرا ٹیمپرمنٹ بھی بیسیکلی جب میں when I was in the field, I was basically taking it as a team. I have tried to, I have not used word I have used word we. This is basically the making a network, making a team. یتھ میں سارنی پنہ ذمہ داری ہُنٛد احساس چھُ گژھان. Everybody, and or practically everybody does it. Everybody does it. As a chief engineer, I was basically I can take the credit. I have done it. No, it's not. It's a team from the smallest element. Labor to the chief engineer level. بالکل صحیح. تو ییٚمہِ ساتہٕ یہِ وی لفظ چھُنہ یِوان, أسۍ اَسہِ کوٚر یہِ, اَتھ چھُ معنی ہی بدلان. جب ہم میں بولتے ہیں اس میں گھمنڈ بھی آ جاتا ہے, تکبر بھی آ جاتا ہے, اور رسپانسبلٹی زیادہ ہوتی ہے, تو سوال بھی زیادہ کھڑے This is the leadership. In leadership, we should talk as we, not I. This is empowerment. You empower کرتے ہو ہر ایک کو, پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ. بالکل یُس زن لۄکُٹ سے لۄکُٹ ایلمنٹ ہو. یہے چھِ أکِس قٲبِل وۄستاد سٕنٛز یا أکِس قٲبِل کیپٹن آف د شپ سٕنٛز آسان خصوٗصیت کہِ سُہ چھُ سارنٕے ایمپاور کران تاکہِ سارنٕے مِلن پننہِ پننہِ ذمہٕ وٲری تہٕ سٲری کرن پننہِ پننہِ ذمہٕ وٲری پوٗرٕ مُکمل. تہٕ تۄہہِ اوس خاص اکھ اعزاز کہِ یوٗ ویر د لاسٹ چیف انجینئر فار د ہول کشمیٖر. تُہۍ ٲسِو ٲخری سُہ بیچ. تَمہِ پتہٕ آیہِ ترٛےٚ, وۄنۍ چھِ ترٛےٚ. بیسکلی گٔے ری آرگنایزیشن, ڈپارٹمنٹ گٔے ری آرگنایزیشن. مطلب آئی واز ایکچولی ہیڈنگ, میں تو بہٕ اوسُس لاسٹ چیف انجینئر R&B کشمیٖر. تَمہِ پتہٕ گٔے 3 چیف انجینئر, نارتھ ساؤتھ اینڈ سینٹرل. یہ گوٚو تھے گٔے جیٚمِس منٛز تہِ 3 بیکاز دیر واز اے نیڈ. تو جو بھی تھا بیسکلی پہلے جو ہمارے یِم زن اَسہِ ڈِوجن ٲسۍ نا, تِم ٲسۍ آسان دۄن کانسٹِچوٗشن یا تِم ٲسۍ کران اوور لیپ. تہٕ اَسہِ ٲس فار ایگزامپل میٖٹِنٛگ ٲس آسان 3 MLA یَن سۭتۍ ٲس کَتھ. تو ییٚمہِ سۭتۍ کوٚر بیسکلی یُس اَسہِ کانسیپٹ اوس بیسکلی یُس تَمہِ ساتہٕ یۄس ہیلم آف افیئرس ٲس اَسہِ یِم فُل ایڈمنسٹریٹِو ٹیٖم. تہٕ بلاک لیول چھِ ایکچُلی یوٗنِٹ آف پلانِنگ فار آل سکیٖمز یِم زن گورمنٹ. اَسہِ تہِ کٔر کوٗشِش کہِ یِم زن سٲنۍ ڈِوجن چھِ تِم گٔژھ بلاک باڈرن سۭتۍ کَرٕنۍ ٹاے اپ, تاکہِ اگرے بلاکس منٛز کانٛہہ اورٕ یِوان چھِ کانٛہہ انسینٹِو کانٛہہ سکیٖم چھِ یِوان, سۄ گٔژھ تِتھے کٔنۍ ٹرانسلیٹ. بیکاز ہمارے جو R&B ہے اٹس ناٹ اونلی روڈز. أسۍ چھِ سوشل اینڈ اِکنامکس انفراسٹرکچر, سکوٗلز چھِ یا یِم تہِ باقٕے ڈپارٹمنٹ بِلڈِنگ یا ہاسپِٹل چھِ, تِم چھِ بلاک لیولن پٮ۪ٹھٕے پلاننگ. سو ییٚلہِ بلاک لیولن مگر ییٚتہِ گژھِ مانِٹرنگ ایٖزی کرنہٕ خٲطرٕ گژھِ سُے انجینئرنگ یوٗنٹ آسُن. سُے انجینئرنگ یوٗنٹ آسُن. تہٕ اس لیے تَمہِ پتہٕ بنے میانہِ پتہٕ گٔے بیسکلی 3. I was the last, that is I have a distinction of being last chief engineer. I had a distinction of being first in the PAC list. اچھا so اچھا رفیق صٲب, اکھ سوال چھُ مےٚ ذہنس منٛز یُتھُے پروجیکٹن پٮ۪ٹھ کتھ آیہِ, تۄہہِ کوٚروٕ ذِکر کہِ وویل برج بنوو تۄہہِ, اٹ واز completed in yes, it was completed in my time. In your and it was basically started in the sense کہ یُس تتھ فاؤنڈیشن یۄس چھِ نا اِقرا یِوان کمپلیٹ. نارملی اَسہِ چھُنہٕ گژھان نارملی ویری ریئرلی کانٛہہ پروجیکٹ بیٚیہِ اَمہِ بجہِ سکیل. لۄکٕٹۍ چھِ آسان, روڈ کوٚر میکڈم گٔے, تِتھ کٔرۍ أسۍ واریاہ تھاوزنڈس آف کِلومیٖٹرس ایز PM جو چیف انجینئر یہِ آیہِ. مگر یُس یہِ چھُنہ یہِ چھُ اَتھ منٛز چھُ بیسکلی واے آئی ایم فیلنگ ناسٹالجک اباؤٹ اٹ. اس کی جو میرے پاس ابھی بھی آج بھی ویڈیو ہے جب اس کا ویل ہم سنک کر رہے ہیں. اس کا ویل ات سنک چکا ات کن سات ویل گژھان اٹکان 2 مہینے 3 مہینے. لگتا ہے یار یم چھنہ کران کٲمٕے. ایکچولی یُس أسۍ ویل چھِ بناوان یہ چھُ وی ایکسکویٹ اٹ, اینڈ یہ ویل جو بہت لمبا ہوتا ہے جیسے 20 میٹر 21 میٹر. یہ چھُنہٕ باسان, یہ چھُ آسان پٮ۪ٹھٕ باسان رنگا ہیوٗ کٔرِتھ. یہ چھُ آسان بۄن کَرُن سِنک. سِنک کرنے خٲطرٕ چھِ اتھ پیٚوان کَرُن ایکسکویٹ کرنا. اینڈ سنکنگ بھی اس کی یونیفارم ہونی چاہیے. یہ نہیں ہونا چاہیے کہ ٹیڑھا ہو گیا پھر یہ سیدھا ہونے میں مہینوں لگتے ہیں. اٹ از ناٹ ویری ایزی. تو میرے پاس آج بھی ویڈیو ہے جب ایک لاسٹ کا 1.5 میٹر یہ اٹک گیا تھا لگ بھگ 1 مہینے 1.5 مہینے. دین وی ہیڈ بیسکلی ہمارے جو کنٹریکٹر اس نے وہاں CCTV لگایا تھا. تو وین اٹ وہاں بیٹھے تھے وہ جو ورکرس, ایک دم سے ایک دن 1.5 میٹر ایک دم سے نکل گیا, اینڈ اس کی ریکارڈنگ آج بھی میرے پاس موجود ہے. سو اس لیے مجھے ہے کہ میں I was monitoring it from that point till it got inaugurated by Honorable LG. I was there. تو یہ پروجیکٹ مجھے لگ رہا ہے یہ میرے پورا کمپلیٹ ہو گیا میرے. ورنہ بون اینڈ جوائنٹ میں بھی میں نے بہت کام کیا. I used to visit every day.
اب وائل برج میں نے یہ کیا, آئی لیو آن دیٹ سائڈ, مارننگ میں نکل کے صبح پہلے ادھر جاتا تھا, جو فیلڈ اسٹاف سے پہلے میں وہاں پہنچتا تھا. اس سے کیا ہوا, یم فوائل سے گئی روز پتہ فکر نہ چیف انجینئر واتان صبح. سو مجھے لگتا ہے دیٹ واز اے کنٹریبیوشن. اچھا رفیق صاحب تہ کرو پروجیکٹن متعلق کت کہ واریاہ پروجیکٹ کرو تُہۍ بٔڑۍ لۄکٕٹۍ, اگر أسۍ پروجیکٹن ہٕنٛز کتھ کرو تیُتھ کانٛہہ پروجیکٹا یُس آز تہِ تۄہہِ دِلس واریاہ نزدیٖک چھُ, یُس نہٕ آز تہِ مشان چھُ کینٛہہ کہ یہِ پروجیکٹ ہسا اوس. بہٕ وَنو تۄہہِ اکھ اوس مےٚ یُتھُے بہٕ اوسُس تَمہِ ساتہٕ AEE, تَمہِ ساتہٕ اَسہِ مرگن پاس روڈ کوٚر ایز AEE. سُہ اوس سب ڈِوجن وایِل ڈرٛگسن, اینڈ حالات بھی نامو سائز حالات ٲسۍ, تور اوس سیکورٹی اوس نہٕ مطلب بیکاز سچویشن ویر ایسی تھی. تو اس ٹائم ادھر جانا, میرے 2 JE دے ور کیمپنگ ان تتھ ونان ناو کن کیمپ اکھ, وہ 25 کلومیٹر میں کوئی ہیبیٹیشن نہیں ہے. تو اس کے سینٹر میں ایک چھوٹی ویلی ہے, اس کے بعد پہاڑ پہ چڑھنا ہوتا ہے. تو آج لوگ جاتے ہیں, میں وچھتے پڑھتی ہوں یوٹیوب کے فیملی کے ساتھ, آئی واز ویری ہیپی. مجھے لگ رہا تھا جیسے مطلب وی ہیو اچیوڈ, اس کا بیسکلی تو پروجیکٹ کا امپیکٹ آج دیکھ رہے تھے. تو وہ 2005 میں 4 میں ہم نے 5 میں شروع کیا تھا. اس ٹائم بھی حالات بہت خراب تھے, لیکن مجھے یہ یاد ہے کہ آئی ٹک مائی چیف انجینئر وداؤٹ, میں نے اس کو آفشل گاڑی میں نہیں لیا, میں نے اس کو سومو میں یہاں سے اٹھایا اور اس کو بولا نہیں آپ کو اٹھاؤ, بیکاز اس ٹائم ہم کسی کو بول بھی نہیں سکتے ہم ادھر جا رہے ہیں, آپ یو مسٹ بی ریممبرنگ. تو چیف انجینئر کو میں نے ادھر لیا. دیٹ واز ہی واز آئی تھنک فرسٹ چیف انجینئر جو اس ٹاپ پہ گیا اس ٹائم جب ہم نے روڈ کمپلیٹ کیا, وین وی کوڈ ٹیک دا ویکل اپ ٹو دا مارگن ٹاپ. جو آپ آگے جو آپ کی ورون ویلی ہے اس میں تو روڈ نہیں تھا, بیکاز اس کا ایکسس بھی یہیں سے تھا. آلدو یہ جموں کا پارٹ ہے, کشتواڑ کا پارٹ ہے, لیکن وہ روڈ بنا نہیں سکتے تھے جب تک ہم نہیں بناتے. تو وہ مجھے دیٹس ویری کلوز ٹو مائی ہارٹ. دین آئی ہیو اے بیسیکلی ڈسٹنکشن, جب بھدرواہ ڈیولپمنٹ اتھارٹی شروع ہوئی, آئی واز دا فرسٹ AEE دیئر. تو وہاں کچھ بھی نہیں تھا ٹورزم. آج اگر آپ بھدرواہ گئے ہیں, وہاں ایک گاٹھا نام کا لیک ہے. آئی ہیو لیڈ اٹ آؤٹ, میں نے خود اس پہ چونا ڈلوایا. میں نے آرکیٹیکٹ کی ڈرائنگ, بیکاز آرکیٹیکٹس میک اٹ آن ٹیبل, بٹ جو فیلڈ میں جو سچویشن ہوتی ہے وہ ڈفرینٹ ہوتی ہے. سنس آئی ہیڈ اے بیک گراؤنڈ آف پلاننگ, اربن پلاننگ, اور تھوڑا آرکیٹیکچرل ٹچ بھی تھا, تو آئی ڈیڈ سم تھنگ on ground, then I asked him architect to make the drawing out of it. وہاں بہت سارے ایشوز تھے. وہ آج اگر آپ نے دیکھا ہوگا, پیپل مسٹ ہیو سین, گاٹھا لیک نام سے, وی ہیو کریٹڈ لیک آؤٹ آف دا ریور. وہ فلوئنگ ریور سے ایک, اس میں ہم نے وہ مجھے لگ رہا تھا وہ زیادہ دیر نہیں ٹکے گا, ابھی اتنے سال سے ٹک رہا ہے بیکاز آف وہ فلڈ. لیکن ہم نے کہا تھا چلو لیٹ اس سے سم ایکٹیویٹی ہو جائے. وہاں ہم نے کچھ بھدرواہ میں یہ 2-3 چیزیں کی. Then I was there for 1.5 years. یہ بہت کلوز ہے. Then Wailu Bridge is a very good memory. And then one road which is close, حالانکہ یہ چھوٹا سا روڈ ہے, بٹ یہ 14 سال سے اٹکا ہوا تھا. PMGS وہ ترال ایریا میں تھا. وہاں کے لوگ آئے, then they made a thankful letter دیا انہوں نے مجھے کہ we are thankful. 7-8 انچ چیف انجینئر دیکھے تھے اس نے, لیکن وہ بہت کرونک ہو گیا, بہت کرونک ہو گیا, بیکاز دیر ور سم ٹیکنیکل ایشوز ویر کریٹڈ. تو مجھے اچھا لگا کہ آج سوچ کے کہ نہیں وہ کمپلیٹ ہوا, اس کا بلیک ٹاپ ہو گیا اور لوگوں کے اوپر گاڑی وہاں گئی. دیز آر فیو جو مجھے دماغ میں یاد. اسی طرح میں آئی وینٹ ٹو JVC ایز AE. تو وہاں JVC میں کچھ نہیں تھا. وی اسٹارٹیڈ, جو فرسٹ انفراسٹرکچر وہاں گورنمنٹ کی طرف سے شروع ہوا, I was a part of it. I was a part of it. اچھا رفیق صاحب, یہ تۄہہِ کٔرٕو وٕنی ترال سڑکہِ ہٕنٛز کتھ, لۄکٕٹ اکھ گلی آسہِ, تتہِ چھُ گام اکھ ہیوٚر کُنتھ. یِژھٕ چھِ آسان واریاہ سڑکہٕ یِم نہٕ وٕنہِ تہِ کمپلیٹ آسان گٔمژٕ کینٛہہ, تِمو تہِ آسان تھے کٔٹی واریاہ انجینئر. بٹ ایسے ذہن میں ایسا کچھ ہے نہیں. یہ دس واز ویری کرونک. مجھے جب ایز PMGS آپ کو وہاں آپ کا مانیٹرنگ کتنا اچھا ہے, آپ کی جو پرانے پروجیکٹ وہ سب دکھتے ہیں. ہاں OD کے سائڈ میں کچھ ہو سکتا ہے وہاں, بیکاز دیر ور سم ادر ایشوز دیئر, وہ نہیں کر پایا میں, بیکاز وہاں بہت ساری ڈیفیکلٹ ایشوز, اور ٹائم بھی بیسیکلی میں تو 1.5 سال چیف انجینئر. لیکن یہ جو جس طرح روڈ کی وین آئی واز ایگزیکٹو انجینئر PMGS, تب میں سنتا تھا چیف انجینئر کمیٹیاں بناتے تھے, ات کرو یہ کہیں, مگر مجھے ایک اندر سے ایک سیٹسفیکشن ہے, امپیکٹ ہے کہ نہیں, ان مائی ٹائم اینڈ وی ڈیڈ اٹ ود اے ٹیم. We had a very good AEE there. اس کو بھی because everybody has to take lead. یہ نہیں کہ because کرنا تو اسی کو تھا. That man is, that boy is this time is ابھی ایگزن ہے, but in him I see a positivity. Basically میں نے جو ابھی بتا انجینئرنگ میں پروفیشنس کو یہ چاہنا ہے کہ ہر دن نیا سیکھنا ہے, how to come out of a
प्रॉब्लम. और इसमें वही जो मैंने कहा कि स्ट्रॉन्ग बेस बनानी है, आपकी टीम के साथ बेस बनानी है. अभी जैसे मैंने आपको बोला आई को वी में कन्वर्ट करना है, इसी तरह आपको यू हैव टू बेसिकली रिफ्रेम नेगेटिविटी. नो नहीं बोलना होता है. जब आप कोई चीज़ आप नो नहीं बोलना, नहीं होगा, इसको इस चीज़ को नोट करना है. देन जैसे आपने अभी किसी फॉरेनर की बात करी, एक्चुअली यू हैव टू देन वर्क आउट अल्टरनेटिव्स. इसमें व्हाट आर द बेस्ट अल्टरनेटिव, बेस्ट निकाल बिकॉज इसमें आपको इट इज नॉट ऑलवेज गेन. तो अभी यू विल बी फेलियर आल्सो, लेकिन जब आप अल्टरनेटिव बनाओगे उसमें देखो कि कब से किसमें कम से कम फेलियर होने के चांस. बिल्कुल सही. तो दीज आर यू हैव टू इंस्टॉल कॉन्फिडेंस इन यूर. जैसे उस AWE को 2-4 बार बुलाया, यार हो जाएगा ये, ऐसे करो, और फिर आउट ऑफ बॉक्स कुछ सोल्यूशन. बिल्कुल सही. बहुत बहुत शुक्रिया रफीक साहब, आपने इस पे बात करी. मैं शुरुआत में जैसे मैंने कहा कि मुझे आज फख्र महसूस हो रहा है कि मैं इकरा के साथ बैठ के प्रोग्राम यहाँ स्क्रीन शेयर कर रहा हूँ. और साथ ही साथ एक और फख्र की बात आज मेरे लिए ये है कि वसाफ जिलानी, जो अक्सर व बेशतर आप टीवी पर देखते हैं बगल में बैठे हुए, आज वो पैनल पे बैठे हैं और आज पैनल से कमांड आ रही है और उन्होंने कमांड दी है कि हमें कमर्शियल ब्रेक के लिए रुकना पड़ेगा. तो नाज़रीन मोहतरम, यहाँ रुकते हैं कमर्शियल ब्रेक के लिए. ब्रेक के उस पार बात को आगे बढ़ाएंगे, कहीं जाइएगा मत. एक मरतबा फिर से आप तमाम नाज़रीन का इस्तकबाल है. गुड मॉर्निंग JN के प्रोग्राम देख रहे हैं आप, और आज के इस प्रोग्राम में हमारी दिलचस्प गुफ्तगू जारी है हमारे आज के मेहमान से, रफ़ीक अहमद रफ़ीक साहब, जो फॉर्मर चीफ इंजीनियर रहे हैं RNB. और मैं फॉर्मर नहीं कहूँगी क्योंकि वंस एन इंजीनियर इज ऑलवेज एन इंजीनियर. तो वो फॉर्मर इंजीनियर नहीं, चीफ इंजीनियर. आपने सही जी. तो रफ़ीक साहब, चूँकि वुनिस कैमरे चम दार तम बंद, पान वन डिस्कस करान, अस करो मज डिस्कस कि अक्सर वुचान कि फॉरनस मज सड़क आसान तम पे कंपेयर करा वन ये नहीं ते सड़क, हालांकि अस कर वारिया कोशिश, ये पे सूज नफर तोत, तिमो वुच तत पत आए तिम योर, तिमो कर वारिया कोशिश ना, जो स्केच उनके जहन में था उसे अमलाए. पत कत हदस तम गए कामयाब, कत हदस तम गए तम लूक त बेहतर जाना तो तुह त वन तो वन अत पे कि पजा ये कंपेरिजन अमे आय कर स्ट्रांगली कंपेयर कर रोड योत की रोड बाकी चीज रोड कत रोडन इन्वेस्टमेंट रिसोर्स रिसोर्स तम रिसोर्स योत बाकी बाकी मतलब बेसिकली सोरे GDP रेशो, टैक्स रेशो, ये इकोनॉमिक्स बेसिकली यह तूता इंटरकनेक्टेड. इसलिए इमीजिएटली डेवलप्ड इकोनॉमी से कंपेयर कर पत यह कि मतलब हेकन बनित कैपेबल बट थ्रेशोल्ड बहुत एंड यूजर तुम करो एंड यूजर अम्स पे रिकॉग्नाइज कर एफर्ट, अम्स पे रिकॉग्नाइज कर थ्रेशोल्ड्स क्या दायरे विदिन कत दायरस में हेको कर. इसलिए इस कंपेरिजन इट्स किलिंग, इंसान करान इंसान स्ट्रेस करान डेवलप. पन क्या लिमिट क्या दायरे तमन दायरन मज रूजित हेको मतलब बट यह कि वातो वातो तो बिकॉज तम वस आज तम डेवलप्ड इकोनॉमीज तमो फेज वुचमत तमो फेज वुचमत. पे पॉपुलेशन इज इम्पॉर्टेंट. मे करान अत स्टडी बेसिकली इन्वेस्टमेंट ऑन इंफ्रास्ट्रक्चर रोडस पे पर कैपिटा GDP हिसाब अक हिसाब तम हिसाब ज्यादा पर कैपिटा हिसाब GDP हिसाब से करान इन्वेस्ट ज्यादा, मगर पर कैपिटा GDP हिसाब से कम बिकॉज पर कैपिटा GDP कम. इसलिए यह तूत कम्प्लेक्स, इट्स ए रिसर्च प्रोजेक्ट. यह मतलब एज ए कॉमन मैन करो कंपेयर, यह ठीक कंपेयर कर बट अस पज रिकॉग्नाइज कर एफर्ट, अस पे रिकॉग्नाइज कर कि एसेट्स में पे रेस्पेक्ट तिमन कर एसेट बने बेटर. देर वे ब्राइडल पाथ 47 से पहले ब्राइडल पाथ थे, लुक रोड बने 47 पे. तो आज हमारे पास रोड है. हम अगर इस रोड ब्या पैरामीटर पर लाख पॉपुलेशन किलोमीटर रोड कत वी आर वेरी गुड
JK is very good. Acha, ithai kanchu per square meter, per square kilometer area road length. Our using as statistics, national statistics, we are good. Acha, ek we are lacking. Acha, per lakh of, say, per lakh vehicle, as kilometers. That means thoda kam. That kya wajah chu? Because our vehicle population is higher. Very high. Hamare vehicle ownerships are very high. Yes. आपके बाकी स्टेट से आपके पॉपुलेशन के हिसाब से आपकी व्हीकल ओनरशिप बहुत हाई है. बिल्कुल सही. बिकॉज योर पॉवर्टी लेवल इज कम है ना यहाँ. तो ये इतनी कॉम्प्लेक्स कंपैरिजन है. हम मोटा मोटा ऊपर से ही करते हैं ना. ये ताकि सीनी दरान ताकि हमें बहुत कार कंपैरिजन करना. अच्छा रफीक साहब अथवा करो बेस कत कि हालांकि तो उस कत करबो कि ये जो सड़कन हज हालत है सड़क कम तो सड़कन पे ट्रैफिक छु ज्यादा. हालांकि अत पर करे मिले में मौका शाहिद इकबाल चौधरी सुबह डीसी श्रीनगर मुझे उनसे बात करने का मौका मिला तो उन्होंने कहा कि हमने जो अपना डेटा कलेक्ट किया है उसमें हमें ये पता चला है कि हमारे रोड्स पर जो डेंसिटी ऑफ व्हीकल्स है दैट्स मोर देन दिल्ली. वो उस टाइम पर उन्होंने डाटा दिया था. खैर उस पर हम बात नहीं करेंगे. शिकायत करान अक्सर कि R&B बनो सड़क यह मकले वरियस मज अत गई दोब पे इंजीनियरन आसान पे लूक कड़ान वो करान या गलत वन अत मुतलिक. मे वन तो मज अ कॉन्सेप्ट आयो तुह लाजो कंक्रीट रोड्स बनावी. कंक्रीट रोड्स पे अगर पे पर्सनली कंक्रीट रोड्स में बसान इट्स नॉट वायबल बिकॉज इट्स वेरी कॉस्टली. प्लस आज पे मेंटेनेंस है ना या रिपेयर इट इज़ वेरी डिफिकल्ट. प्लस अत पे ड्राइविंग से इट इज़ वर हाई स्पीड वर लो जैसे छोटी सी लोड है उसमें और आपका व्हीकल का वेयर एंड टियर बहुत हाई होता है. तो जो आपका ओवरऑल जो एक्चुअली मैं अभी इसे कहा था ऑफ स्क्रीन इस टैंजिबल एंड इनटैंजिबल इशू बासान यू आर इन्वेस्टिंग बट आपके जो नेशनल जो आपका हर एक बंदे का ओवरऑल जो कॉस्ट बढ़ेगा ना बहुत हाई बढ़ेगा क्योंकि उसकी व्हीकल की टेयर वेयर एंड टेयर बहुत ज़्यादा हो जाएगी. तो उससे बेटर है कि हमारे जो फ्लेक्सिबल पहले BT रोड अगर इवन 5 वह पहुँच कर जस्टी गसान खराब अगर थोड़ा वो अच्छे 3 वरी आसान लाइफ 3 वरी पे खराब अगर पे रिन्यू न कर बेन 5 PM वो असल प्रोग्राम बनोत तम थवान 3-5 वजन थवान मेंटेनेंस तो अस करो क्या G20 में रोड कर मजबूत तम रोड पर आई फील नो बिकॉज अभी उस पर दौब नहीं है या उसमें वस दौब इसलिए शोर वतान कह शोर वात दौब ग ना अतन ब्या चीज अक्सर लुक पब्लिक करान सह अंगुश तुलान अमिस इंजीनियरस पे मगर पन जिम्मेदारी गशित बहुत करान गर नीरान सड़क पे गाड़ी करान खड़ा ठान छलित आब त्रा सड़क ये कि पता मे कि मैकडमस खतर आब सही कह मगर सो जिम्मेदारी तुलमुत तैयार सही युत योत न आंगन मज या प्रॉपर्टीज एडजॉइनिंग नॉट ओनली एडजॉइनिंग दुकानदार मतलब तुम मैं करो वाले बस कर फोटो तुलान बस फाइल में दुकानदार कर ब्रो स्लोप तवान रोडस कुन बिल्कुल मतलब इंस्टेड अगर कर कि एब्जॉर्व इवन मे बेसिकली रोडस दक्षिण खोर कोच तथ मन शोल्डर शोल्डर कोच रोज ना ग्रास रोज एब्जॉर्व अगर ना ये रूरल एरिया अर्बन मन जरूरत ड्रेन सह सड़क खतर ड्रेनेज मगर तथ में कन्फ्यूजन we convert that drain into sewer. मैं उस ये कुछ जाए रोडस बनाए रोड बिकॉज R&B उस बनावा रोडस ड्रेनेज उस तमिक रूल तथ त्रावान हम पे मतलब लूक एडजॉइनिंग प्रॉपर्टी वाल तम त्रावान पन म्यूनिसिपल बेस तम खतर बन या इथे कहीं वैसे वर्षा वन बह म्यूनिसिपलिटी वालों या म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन या तुम सिवर सिवर मज अगर रोड आब ग सह डिजाइन कैपेसिटी आसान कह तूता इंट्रिकेट मतलब वी हैव टू रेस्पॉन्सिबिलिटी पन वी हैव टू ओन दिस एसेट्स वी हैव टू रेस्पेक्ट दिस एसेट्स तेली हेको तेली है कि जॉइंट एफर्ट्स इंजीनियर्स पे योत बन ये देर आर एब्रेशंस इंजीनियर्स योत एब्रेशन आम पब्लिकस बिल्कुल सही. रफीक साहब ब्या मामल यम सात रोड बनान कुन जाए तम पे अचानक डिपार्टमेंट गसान जिंद सह वन मे रोड बे षटुन मे ब्या कर तार बिछाने मे पाइप बिछाने ये चैलेंज ओवरकम करने खतर एक्चुअली म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन दे आर एन एम्पावर्ड बॉडी तमन नॉर्मली ज्यादा ये अर्बन एरिया
روٗرل ایریا منٛز یہِ گژھِ تَتھ منٛز چھُ بیسکلی تَتھ چھُ شولڈر گژھان بیٚیہِ تَتھ منٛز چھِ پٔرمِشن آسان تَتھ چھِ تِم کمپنسیٹ کران سُہ مگر یُس یہِ کیازِ چھُ یہِ چھُ گژھان پرٛامننٹ اِن أربن ایریاز تَوے چھِ بیسکلی یُس اَسہِ تۄہہِ وٕچھوٕ کہِ اَسہِ میونسپل کارپوریشنس آیہِ دِنہٕ یِم زن اِنر روڈ چھِنہ موسٹلی تِم تہِ سارے میونسپل کارپوریشن بِکاز انڈر ون روٗف روزِ یہِ سورُے میونسپل کارپوریشن از اے باڈی یِم زن مینیج کرُن اکھ أربن ایریا کمپلیٖٹ تتھ چھا ڈرینیج تتھ چھا سٔروِسز یِم زن سارے چھِ کران تٔمسٕے مینیج تَوے گژھِ ہا یُس زن میونسپل کارپوریشن کانسیپٹ اوس نا یہِ چھُ بیسکلی ٹُو اوور کم دیٹ نتہٕ ٲسۍ اوٚتانۍ زٕ ڈپارٹمنٹ کران الگ الگ تَوے اوس یہِ اِوٕن یُس زن واٹر سپلاے ٲسن امِچ یہِ تہِ گژھِ ایکچُلی یہِ چھِ میونسپل کارپوریشنٕچ یہِ ڈیوٹی اگر تُہۍ وٕچھِو اِن میٹرو سٹیٖز تتہِ چھُ میونسپل کارپوریشن ہیز اے فُل فلیجڈ انڈر ون روٗف تمہِ کِنۍ چھِ تتھ گژھِ کاڈنیشن چھِ ایٖزی سو دیٹ ہیز اِٹ ول ٹیک ٹایم یُتھُے گژھِ اتھ میلہِ کینٛہہ ٹایم لگہِ اتھ کیازِ یُس اَسہِ وۄنۍ روڈ آسہِ آر این بی روڈ شاید آی ڈونٹ نو جل شکتی والیو چھا دیُتمُت تِہُنٛد ڈِوجن تہِ شاید سُہ چھُ میونسپل کارپوریشن یِتھٕے کٔنۍ چھُ سیوریج اینڈ ڈرینیج یہِ چھُ میونسپل کارپوریشن سو انڈر ون روڈ گژھن یِم سالو بٹ یہِ چھُ وۄنۍ تِمن چھُ کرُن ریلایز کہِ یہِ آسہِ وۄنۍ سون یِمن چھُ وٕچھُن یہِ چھا اَسہِ گۄڈٕ بناوُن اگر تِم تہِ بیٚیہِ تِتھٕے کٔنۍ وِدن ون روٗف تہِ اگر اکھ ڈِوجن کٹہِ ژٹہِ بیاکھ جوڑِ پتہٕ دین اٹ از اے فیلیر آف گورننس ایڈمنسٹریشن. اچھا برونٛٹھ اوس آسان اکھ کانسیپٹ آیو برونٛٹھ پلاننگ منٛز کہِ اتھ ہسا ٲسۍ تھاوان سڑکہِ بناونہٕ پتہٕ ٲسۍ تھاوان اتھ سایڈو دۄن سایڈن منٛز کارِڈورز یوٗٹِلٹی کارِڈورز أربن تِم چھا گژھان بیسکلی ییٚتہِ یُس زن أسۍ سمارٹ سٹی والیو تِمو کوٚر کریٹ سُہ بیسکلی مگر وۄنۍ چھُ اگین یہِ ونو یوٚتانۍ تانۍ یہِ انڈر ون روٗف آسہِ نہ یہِ گژھِ نہٕ پاسبل یہِ چھُنہٕ گژھان پاسبل کینٛہہ پریکٹِکلی سپیکِنگ تَوے چھُ میونسپل کارپوریشن کانسیپٹ چھُنہ یہِ أربن گورننس اوور لوکل باڈی گورننس یہِ چھِ بڑٕ اِمپاٹنٹ اتھ منٛز چھِ دے ول سِٹ انڈر ون روٗف تمہِ ساتہٕ گژھن یِم چیٖز گژھن ؤرک بیٚیہِ چھُ یہِ چھُ گژھان بیسکلی ییٚلہِ وٕنکیٚس آلریڈی یُس زن بِلڈ اپ سٹی چھِ اتھ منٛز تہِ ہٮ۪کو کٔرِتھ کریٹ مگر یہِ ہیٚکہِ گٔژھِتھ یِہوے وٕنکیٚس چھُنہٕ یہِ بیسکلی بٹ وی ہیو ٹو میچور اٹ ول ٹیک اس ٹایم. سمارٹ سٹی منٛز بنایہِ اَسہِ ییٖژاہ شاندار سڑکہٕ سمارٹ سٹی منٛز کٔرۍ اَسہِ یِم خوٗبصوٗرت فُٹ پاتھس بنٲے اَسہِ سورُے کینٛہہ کوٚر مگر آز چھُ اکھ بوٚڑ بار اِشوٗ یِوان ییٚمہِ ساتہٕ روٗد پیٚوان چھُ اَسہِ چھُنہٕ اکثر و بیشتر وٕچھان کہِ واٹر لاگِنگ چھےٚ گژھان تَمِچ وجہ کیٛاہ باسان واٹر لاگِنگ آی ڈونٹ نو ڈِزاین پٔرمِٹر کیٛاہ چھِ تِم مطلب ڈِزاین اَتھ چھُ یُس حظ مےٚ ووٚنوُ تۄہہِ اَتھ چھِ اِنجینئرِنٛگ منٛز چھِ 5 ای بڑٕ اِمپاٹنٹ فٔسٹ ڈِزاین اِنجینئرِنٛگ تَتھ منٛز چھُ وٕچھُن کہِ سُہ چھا پٔرفیکٹ چھا ٹھیٖک تَمہِ پتہٕ چھُ حظ بیٛاکھ آسان ایجوکیشن لُکن پاے انفارم کرُن تہٕ ٹرین کرُن کہِ ہاو اٹ از ٹو بی یوٗز ناٹ لُکٕے اِوٕن فیٖلڈ ایجوکیشن از بوتھ تَمہِ پتہٕ چھُ اینفورسمنٹ اچھا بہٕ اوسُس پران پٔتمہِ لٹہِ کہِ مے بی مینٹیننس اگرے مینٹیننس فیلیر اوس أسۍ کران چھِ وی چھِ ناٹ پویِنٹ انجینئرِنٛگ مطلب أسۍ تراوو مطلب یُس زن أسۍ سالِڈ ویسٹ چھُ اَسہِ چھُ ڈرینن منٛز نیران سالِڈ بالکل نیران اِٹ کین بی مینی اتھ آسان واریاہ ڈِفرنٹ ریٖزنز وی کین ناٹ نو مے بی ڈیزائن دیر از اے ڈیزائن فالٹ مطلب اس میں کیا ہوتا ہے اس کے بعد ایک ایویلویشن کرنے کی ضرورت ہوتی ہے اگر آپ نے پروجیکٹ کیا اس کو پھر ایویلویٹ کرنا ہے اگر اب یہ جیسے کہ ابھی یہ یُس زن یہ سچویشن آئے اتھ چھُ ایویلویٹ کرُن ڈاٹا کرُن کلیکٹ پتہٕ کرُن وی ول کریکٹ یہِ چھُ دِس از یہِ چھُ پروسیس انجینئرِنٛگ منٛز 5 ای چھِ انجینئرِنٛگ منٛز اِمپاٹنٹ اینکریج کرُن لُکھ کہِ ہاو اٹ از ٹو بی یوٗزڈ اِوٕن اینکریجمنٹ فار د یہِ چھُ بوتھ دۄشوٕنی پتہٕ ایویلویشن اینڈ ایسیسمنٹ آف د پٔرفارم یہِ پروجیکٹ چھا پٔرفارم کوٚرا أمۍ کتٮ۪تھ آیہِ دِقت یُتھ زن یہِ چھُ بنان لٔرنِنٛگ ایکسپیرینس پتہٕ بیٚیِس پروجیکٹ بالکل یہِ چھِ یِم 5 ای چھِ بڑٕ اِمپاٹنٹ تِم اگرے ٹریفک انجینئرِنٛگ نِیٖتون تُہۍ یہِ ہسا یہِ أربن ایریا ڈِزاینِنٛگ بِکاز أربن پلاننگ منٛز چھِ یِم 5 ای چھِ تتہِ تہِ. تو یہ اس طرح سے پروسیس فالو ہوتا ہے. اچھا چونکہ تبریز صاحب آپ نے اسمارٹ سٹی پروجیکٹ کے تعلق سے بات کی اور جو روڈز اس میں ہم نے دیکھے پتہ وچان کہ اکثر لکن ہز یہ شکایت ونان فٹ پاتھ تھیک زیادہ مگر یم زن سڑکیں چھِ تم کرن تنگ تم پتہ ایکسٹریملی سوری میں یہ سوال کمپلیٹ کرنا چاہوں گی وہ یہ کہ پتہ یم ساتھ وچان جائے جائے ٹریفک جام گژھان یہاں ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے لوگوں کو بھی عام لوگوں کو بھی کہ زن یم ڈپارٹمنٹ پان ون زم کی زن یمن پان ون کت سو کت نہ کہین کہ یم کرہن گۄڈٕ پان ون کت اسی حساب سے روڈ ڈیزائن ہوتے ایسا محسوس ایسا ہے نہیں مطلب یہ چھُنہٕ مطلب ہمیشہ آسان دیر از اے برین بہائنڈ پیپل لوگ چھِ بیہان تِم چھِ مطلب ییٚمہِ تہِ پلان آسہِ کوٚرمُت وۄنۍ مطلب ایبریشن بہٕ چھُس وَنان آئیڈیل ایبریشنز آر دیر آپ کی کیپیسٹی اور میری کیپیسٹی ڈفرنٹ ہو سکتی ہے لیکن ایک سسٹم منٛز چھِ آسان اکھ پلاننگ چھِ گژھان پتہٕ تتہِ چھِ اکھ ٹیٖم بیہان
मतलब अगर बदकिस्मती टीम आस खराब देन वो हमारी बदकिस्मती, वरना ये बेहान टीम अख विजन आइडिया हमें उस एफर्ट को पे बिल्कुल नलिफाई कर अगर अत कॉन्सेप्ट मतलब हालांकि कॉन्सेप्ट वाइज बहुत अच्छा था। पब्लिक ट्रांसपोर्ट पे ज़्यादा एम्फेसिस इन स्मार्ट सिटीज में पब्लिक ट्रांसपोर्ट अगर इम्प्रूव गि ना नंबर ऑफ व्हीकल्स ना बढ़ान। बेसिकली मे वो तुम लेवल ऑफ सर्विस रोड बिल्डिंग स्कूल हॉस्पिटल अगर तुम कैपेसिटी खतर या कुछ आइडिया खतर बनोवन कह चीज पत गि अत लोड तम खत अलाव एक्चुअली सोद मैथमेटिकल क्या बच्चस मिलान ग्रेड A to F इथे अत लेवल ऑफ सर्विस A to F मगर अगर अस कोर्मुत ये डिजाइन एक पर्टिकुलर ये कॉन्सेप्ट खतर मे अमुक नॉलेज थोड़ा बहुत यो स्मार्ट सिटी रोड्स या ये फुटपाथ अत मज बेसिकली एनकरेजमेंट ऑफ फुट पेडिस्ट्रियंस एंड साइकिलिस्ट मगर एजुकेशन वेदर सा गया वेदर क्या एनकरेज कर साइकिलिस्ट बिकॉज देयर इज नो साइकिल स्टैंड लोग यूज नहीं कर पा रहे। अच्छा तो यह इम्पॉर्टेंट अगर तुम कॉन्सेप्ट अत एजुकेशन एनफोर्समेंट एडहरेंस ये इम्पॉर्टेंट अगर तीन चीज कर इट इज बाउंड टू फेलियर। आपके रोड हमने डिजाइन किए किसी कैपेसिटी के लिए उससे ज्यादा आपका वॉल्यूम हो गया इसमें सीधा अच्छा सोद मिलान ग्रेड अगर तो वॉल्यूम यूता कैपेसिटी ज्यादा अगर 0.6 ना अगर ये रेशो द्राव 0.6 तम लोग ये फ्लो फ्री अगर 0.6 to 0.8 आओ तम लोग बह फ्लो वन फ्लो फ्री फ्लो ब्या गो इट इज स्टेबल फ्लो अत डिले 10 to 20 सेकंड गोनिक्स में 10 सेकंड तक डिले तो गो एक्सपेक्टेड अगर तुम रोडस मज 2000 व्हीकल गन पर आवर पास अगर इवन 10 सेकंड डिले गो इट इज कॉल्ड फ्री फ्लो अगर 10 to 20 सेकंड देन वी कॉल इट स्टेबल फ्लो सो ना अत ग्रेड A B C D F F इज अ फेलियर पे एक्सेप्टेबल फ्लो तथ मज 20 पे 35 सेकंड तान पे ब्या दिस इज कॉल्ड वी आर अप्रोचिंग नाउ अनस्टेबिलिटी तम सात 55 सेकंडन तान तम पे ब्या इट इज फुल कैपेसिटी तेल 80 सेकंड when it is beyond 80 seconds it's a failure so it's a failure that उस टाइम साथ क्या है वॉल्यूम हायर वैल्यू अगर तुम V/C करो इस 1.8 अच्छा यानी कि यो इज इन हॉस्पिटल 100 पेशेंट खतर बनमुत अगर 120 आए ना इट स्टार्ट्स नाउ फेल जो आपके हॉस्पिटल्स के हाल हमारे हैं अगर आपके स्कूल्स में आपके 60 स्टूडेंट्स का कैपेसिटी बिकॉज प्रत्येक प्रोजेक्ट whether it's a school, it's a road, everything, you assume some capacity. तो वो कैपेसिटी आप 20 साल के लिए assume करते हो. So कैसे तो तांग करना अगर इस 5 वो ही जीता तो then your planning is bad. Planning को हमारा यहाँ जैसे अच्छी ना planning statistics department तो उनसे असली feedback दो. They have to basically evaluate the projects. I don't know whether it is happening but ऐसा ही है you should इंजीनियर्स ऐसा बिल्कुल नहीं हमें उनके एफर्ट्स को वी शुड अप्रिशिएट ये ऐसा नहीं कि बिल्कुल आंख बंद करके कोई काम करता है। अच्छा अगर ये है कि हो सकता है डाटा जो आपका यूजर पे डाटा आओ आज बने से ईदन खतर बेशक मैं उन्होंने वायलेट कंपल्सन से पूछा था बजटरी कंपल्सन आपकी रिक्वायरमेंट ये है लेकिन आपकी बजटरी कंपल्सन तो आपका एक चीज ऐसा बनता है लेकिन उस पर फिर बजटरी कहेंगे आप बजट कंपल्सन रखते हो लेकिन वॉल्यूम एकदम इंक्रीज। अच्छा मैं तो रफी साहब ब्या कत जान कत कर सड़कन हज कर कत वनस स्मार्ट सिटी में सड़क फुटपाथ बड़ हालांकि वन फुटपाथ यूज कर फॉर दी मोटरसाइकिलिस्ट तम तप मोटरसाइकिल स्कूटर्स वी हैव फेल्ड बे एट द सेम टाइम वी हैव सीन मेनी फुटपाथ ये वन पार्किंग बने कार पार्किंग बने और अलमिया ये है कि हम बहुत फख्र से उस जगह के लिए पार्किंग की रसीद काटते हैं जो कि पार्किंग नहीं थी फुटपाथ था लेकिन वहाँ के लिए आप रसीद काटते हैं। खैर ये मामला तो है और ये इसका सवाल का जवाब कौन देगा उस पर तो हम बात नहीं करेंगे। अश वुचान ये सारे खुद वनकस बोड़ बार इशू बॉटल नेक्स वारियन जायन अगर फ्लाईओवर कत करो फ्लाईओवर सोन जहांगीर चौक पे वोथान सारे खुद बोड़ फ्लाईओवर सह वातान रामबाग तो बे वसान बरजला ब्रिजस नश रामबागस नश वातान तम पे बॉटल नेक गसान हालांकि तथ कोड़ तुम ब्या सड़क कर बंद किन उसके बाद भी आज वहाँ का ट्रैफिक का जो मामला है वो आज भी खराब है क्या वजह ये कित पे सुधरी क्या बॉटल नेक क्लियर कर बिकॉज
अगेन दैट मस्ट हैव बीन अ बजटरी बिकॉज इट वो बहुत पहले हुआ था. उसके बाद हमने अस्कोर थी बहुत से अस्कोर अल्टरनेट रोड क्रिएट मुझे याद है कि आई हैव अ रोल इन दैट. तो ब्याक तो शायद अस थोमुत तम साथ ना कॉन्सेप्ट ब्याक रोड बनाओ बंड पीठ ऊपर करो इस क्रॉस हुत बट दीज आर अगेन दीज आर बजटरी कॉन्स्ट्रेंट्स गसान तम साथ युस तथ ना सो रिहेबिलिटेशन या एक्विजिशन जो ना सह वेरी ह्यूज. एंड तम साथ क्या आई डोंट नो व्हाट मस्ट हैव बीन तम साथ क्या तिमन माइंडस में इमो कोर बट बो तो वना बेसिक प्रॉब्लम आवर वॉल्यूम इज हायर देन आवर कैपेसिटी. उसमें अभी यही है कि जो अपनी अभी हमने जो स्मार्ट सिटी को पॉइंट आउट करने से पहले हमें अच्छी वुचुन कि वी आर नॉट एबल टू एनकरेज पेडिस्ट्रियनिज्म. मैं कह रहा हूँ जो स्मार्ट सिटी बस गई ना वेरी गुड कॉन्सेप्ट. उसमें वॉल्यूम जितना अगर बढ़ेंगे ना यू विल सी कि लोग करंट प्रेफर पब्लिक ट्रांसपोर्ट. अगर वनकस अगर बहुत दपान उसकी एफिशिएंसी बढ़ाने की बहुत जरूरत है. बह यम वनकस योर स्मार्ट बस में मे कोर गोड सर्च स्मार्ट बस अच्छा सही तक सो कहीं ना कहीं प्रॉब्लम है ना. मेरी गाड़ी आज आपकी रोड पे नहीं होती एक्चुअली. ये एक छोटा सा लॉकट मिसाल ये करियो तुम अगर तुम पगह कम्फर्ट मिल बिल्कुल बिल्कुल. जैसे यूरोप में आप ये नहीं कि वहां आप जाओ जैसे एश्योर्ड बस वहां आपको एश्योर्ड बस मिलेगी एश्योर्ड टाइम पर पहुंचा देगी एक्चुअली. ये जो स्मार्ट सिटी रोड्स है ना इसका कॉन्सेप्ट अगर जब आप अगर नहीं कंप्लीटली वुचो ना तेल बाशा से फेल या बस आने मगर बस स्टैंड शीन ना बस स्टैंड बुझ वना एजुकेशन बुझ वना एनफोर्समेंट इम पांच ई रलावन अति गछि काम मगर अच्छु कोऑर्डिनेशन कुन ना ये गछि वी शुड नॉट देयर इत कैन वन तो नोट करो नोटस में सेकंड छ नाउमीदी छन कर ना नाउमीदी छन के मतलब आज की डेट में हमारी रेड बसेस चल रही है बेशक चल रही है. अब इनको क्या करना अब आगे इनको इम्प्रूव कर बिल्कुल इनसे इम्प्रूव कर यानी कि क्या है सम स्टेप्स आर देयर मतलब बुझ नाम या मैं देख रहा हूँ थिंग्स आर इम्प्रूव. अच्छा रोड्स इम्प्रूव हो रहे हैं. ये ऐसा नहीं है कि आज आपकी रोड में करो का वॉल्यूम छु वारिया ज्यादा कैपेसिटी छ कम कैपेसिटी छन वन फिलहाल बढ़ा किया बिकॉज़ ऑफ बजटरी कंस्ट्रेंट्स. वॉल्यूम किस पे करो कंट्रोल. हां वॉल्यूम कारण कि भाई वॉल्यूम उनमें होता है यू हैव टू इम्प्रूव द पब्लिक ट्रांसपोर्ट वॉल्यूम बिकॉज हर एक आदमी जो है 70 स्क्वायर फुट सड़क पे गाड़ी लेकर एक आदमी था गाड़ी में तो 70 स्क्वायर फुट मैंने रोड का कवर किया है. अगर यही आप बस ले लो सही 1.5 स्क्वायर फुट तब कह देना पड़ा. तो आपका कितनी गाड़ियां आपकी कम होगी वॉल्यूम आपको उसी से कम होगा. अदरवाइज आप एनकरेज करो ना. आप एनकरेज कैसे करोगे. देखो मैं एनकरेज हो जाता है लेकिन आई हैड रिटन लेटर टू जब ये भी जो फीमेल को जो फ्री सर्विस मिली उस पर मैंने एक चिट्ठी भी लिखी थी. मैंने कहा था कि इट इज गुड यू गिव कंसेशंस यू नो मतलब इनको लेट अस एम्पावर लेडीज बट एट द सेम टाइम इम्प्रूव द सर्विसेज. सर्विस इम्प्रूव नहीं हो रही ना सही तो हो जाएगा. बट चलिए इंशाल्लाह हमें भी उम्मीद है उम्मीद का दामन नहीं छोड़े हैं और इंशाल्लाह नहीं छोड़ेंगे आगे भी. हमें भी उम्मीद है कि चीजें बेहतर होंगी और बेहतरी की तरफ हम बढ़ रहे हैं जी. यहाँ एक सवाल मेरे जहन में इकराम है जो चाहूंगा पूछना रफीक साहब से. रफीक साहब आपने एज चीफ इंजीनियर काम किया आपने एज एग्जन काम किया एससी काम किया AEE काम किया. आपकी जिंदगी में भी काफी सारे चीफ इंजीनियर आए होंगे तो उनका फेवरेट चीफ इंजीनियर यमस काम करने तो बड़ा मजा या यमस हेचनस वारिया क्या म्यूल बेसिकली युथी एक्चुअली अदर डिपार्टमेंट वारिया लाइक डायरेक्टली चीफ इंजीनियर से लाइजान किया मगर चीफ इंजीनियर यमस ना वो ना बेसिकली दो ना ये डिसीजन एक्सपीरियंस डिसीजन मेकिंग अल्लाह ताला के मगफिरत तम गुजरे पारुस शामुद्दीन कोका साहब यमन से मैं डायरेक्ट रूद थोड़ा सा ये कांटेक्ट बस वाइल्ड थी बस ये करना मरगन टॉप रोड तमन दूर में तमन मैंने उनमें वो एडमिनिस्ट्रेटिव कुछ स्किल्स और ये मैं तमय चीफ इंजीनियर तो सुमोस में खलवत मरगन यस वो तमन ओस तो पिटुता बरोस आना बेसिकली ये तम एडमिनिस्ट्रेटिव एक मन उसमें वारिया आ सकता है इसको मतलब यो इसमें याद सुनना मतलब मैंने उनको बोला वो मेरे साथ आए चल पड़े. हाँ and we were only me and Exxon in the Somo nothing no कोई सरकारी गाड़ी नहीं because when you पता खुद he was I think he must have been the first chief engineer
جو 2005 میں مرگن ٹاپر کو گاڑی مز میں یہ آپ سے جاننا چاہتی تھی کہ ونکس تم بڈنگ انجینئرز ونکس وچان یم زن خواب تھاوان یہ کہ اس واتو ات لیولہ پہ یتھ لیولہ پہ تھی رودمت چھو تہ آسان یقیناً زندگی مز واریاہ کینٛہہ تجربات پتہ انسان تتھ مز اکھ سُہ سم اپ کرتھ تمیُک اکھ رقص کران نچوڑ کڑان کہ یہ چیز چھُ یُس بہٕ یژھان چھُس یمن دیُن وۄنۍ یم زن فیوچر انجینئرز چھِ کانٛہہ سُہ چیز یُس زن تُہۍ پانے ہیٚچھِو تُہۍ چھِو تمن تام یژھان واتناوُن سُہ کیٛاہ تمن پان ہیوٚچھ مگر تمن مےٚ وٕچھ مےٚ آبزرو کوٚر تمن یُتھُے کانٛہہ پرابلم چھِ تِم چھِ وٕچھان اتھ مطلب کانٛہہ چیز چھُنہ تِم چھِ وٕچھان اتھ کیٛاہ چھِ پرابلم تِم چھِنہٕ وٕچھان اتھ پرابلم کیٛاہ چھِ سولوشن بیسکلی چھُس بہٕ تمن چھُس بہٕ صرف یژھان کہ یہوے نا بہٕ اوسُس ونان نوٹ ٹو نوٹ یتھ نہٕ یہِ نہ حظ چھُنہٕ مےٚ چھِ اکھ ایکسپیٖرینس مےٚ اوس اکھ AWE بہٕ اوسُس ونان اسی تہٕ اَسہِ ٲسۍ بناوٕنۍ تِم ریمپس یمن نا یمن سکوٗلن فار ایلیکشن آی ڈونٹ نو ایلیکشن خٲطرٕ کِنہٕ کمہِ خٲطرٕ مےٚ تٔمۍ سٕنٛدِس ایریاہس منٛز ٲسۍ 7 کِنہٕ 8 سکوٗل ٲسۍ کِنہٕ 9 سکوٗل ٲسۍ تٔمۍ ووٚن مےٚ نہ حظ أکسٕے جایہِ چھُ مُمکِن 9 جایَن چھُنہٕ مُمکِن کِہیٖنۍ پتہٕ مےٚ چھِ تھوڑا دوٚپُن نا مےٚ اوس اتھ بِلڈِنٛگن سۭتۍ مےٚ تھوڑا اتھ بہٕ گوٚوُس تٔمِس سۭتۍ بہٕ گوٚوُس سارنٕے 9 جایَن 9 جایَن منٛز اور یِتھ آیہِ پتہٕ دوٚپُن أکِس جایہِ اوس وۄنۍ ڈِفکلٹ باقین جایَن چھُ مےٚ دوٚپمَس یہِ چھُ پٔرسن ٹُو پٔرسن کانٛہہ سُچویشن یۄس تۄہہِ نِش نامُمکِن چھِ بیٚیِس نِش آسہِ سۄ مُشکِل بیٚیِس نِش آسہِ نہٕ سُہ مُشکِل بیٚیہِ یِہوے سولوٗشن کڑنُک بہٕ چھُس دپان یِہوے اتھ وٕچھِو تُہۍ پازِٹِو اتٮ۪تھ کتھ اتھ پرابلم کتہِ چھِ سولوٗشن مگر ویری سوری مطلب یُس زن یہِ تھیورٹِکل نالیج چھِ نا اتھ منٛز ناٹِکل نالیج منٛز چھِ نا آسان بیسِکلی واریاہ تھرٛش ہولڈٕس تہِ تہٕ تتھ منٛز چھِ زیادٕ وٕچھان کہ یہِ کِتھ کٔنۍ گژھِ نہٕ جو ہم نے وہ ترال روڈ کیا تیٖژاہ اوبجیکشن تُجمٕژ واریاہو نا آڈِٹرو کیٛاہ تام اَسہِ ژھونٛڈ وَتھ یہِ کِتھ کٔنۍ گژھِ فاینلی اوس نا روڈ اوس بناوُن لُکن اوس روڈ دیُن سولوٗشن اوس تی بالکل تۄہہِ کوٚروٕ اوٚتام کتھ کہِ اَسہِ حظ چھِ اکھ چیف انجینئر گُنٛزرووُ تۄہہِ کہِ ییٚمِس سۭتۍ تۄہہِ ڈایریکٹ لیزانِنٛگ ٲس تۄہہِ چھُو تٔمۍ ترٲومٕژ کینٛہہ چھاپ بیٚیہِ ٲسۍ بیٛاکھ یِم ٲسۍ مشتاق صٲب لون صٲب یِمن بڑٕ دیور بیٚیہِ ہارڈ ورکنگ اینڈ ان کا ایک سسٹم جو ورکنگ تھا میں نے ان کا وہ آئی جسٹ موڈ دیٹ فارورڈ. بہت خوب. ایز چیف انجینئر جب آپ خود چیف انجینئر بنے آپ کا کوئی فیوریٹ انجینئر آپ کے بلو دا لائن؟ بہت سارے آپ ان کا نام لینا ٹھیک نہیں ہے لیکن بہت سارے. آئی ایم ہوپ مطمئن ہیں دیر از اے گڈ ٹیم جن کو they have to but focus on this کہ ہمیں find a solution rather than a problem in a solution. True. آپ سے بس آخر پر اتنا جاننا چاہیں گے کہ زندگی کے اس پڑاؤ پر رفیق صاحب کو کیا لگتا ہے زندگی کے معنی کیا ہے؟ زندگی کے معنی ہے you have come here put some آپ کو کچھ اپنی فٹ پرنٹس یہاں لوگ آپ کو زیادہ دیر یاد نہیں رکھیں گے مطلب ویری فیو پیپل بہت لکی ہوتے ہیں جو ان کو آج بھی یاد کرتے ہیں لیکن جتنا بھی ہو سکے کہ لوگ اس طرح یاد کریں کم موجود کہ سب کچھ فٹ پرنٹ ڈالو اور اپنے جو لوگوں کو آپ نے سکھایا ہے دیٹس یور انویسٹمنٹ نتھنگ وہی آپ کی انویسٹمنٹ ہے اگر آپ کچھ سکھا کے جاتے ہو کچھ انویسٹمنٹ ہے. بہت بہت شکریہ رفیق تہند سٹھا شکریہ شمارس پن وقت دنک حالانکہ اس ون وقت رٹائرمنٹ پتک آسان یہ فیملی ست آسان فیملی ست فرینڈسن ست آسان تو بیٚیہِ تھوڑا بہت پروفیشنل ست آسان لیکن اس کے باوجود آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے کچھ لمحے اس پروگرام کے لیے چرا لیا اس کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ. بہت بہت شکریہ آپ کا. تو اقرا آج کے پروگرام سے کیا سیکھا؟ وہ تجربے حاصل ہوئے ہیں رفیق صاحب سے جو آج ہمیں جاننے کو ملا کہ ہمیں ہمیشہ کوشش کرنی چاہیے کہ ہم سولوشنز ڈھونڈیں پرابلمز نہ ڈھونڈیں. پرابلم سامنے آتی ہے اس کے بعد پرابلم کو چھوڑ کے اس کا سلیوشن ڈھونڈنا شروع کریں. اگر ہماری یوتھ جن کے پاس بہت ساری انرجی ہے اگر وہ اپنی انرجی کو صحیح چینلائز کریں صحیح دشا میں لے کے جائیں تو ڈیفینیٹلی چیزیں آسان ہو جائیں گی اور سلیوشن سامنے ضرور آئیں گے. اور ایسی کوئی بھی پرابلم نہیں ہے جس کے لیے رب العزت نے سلیوشن نہ رکھا. اور آج کے اس پروگرام کا ٹیک اوے یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آئی پہ زیادہ بلیو نہ کریں. وی جی. اور یہاں ناظرین میں کہنا چاہوں گا وی میں اقرا رفیق صاحب پوری ٹیم حالانکہ اوپر ہمارے پینل پہ ینگ جو ہمارے براڈ کاسٹنگ جو ہمارے اب آگے اس کو لے کے جائیں گے اس مشعل کو اس فیلڈ کو وہ آگے ہیں اور ہمیں پوری امید ہے کہ وہ اس
प्रोफेशन को बहुत शानदार तरीके से आगे लेके जाएंगे और जो हमारी ब्रॉडकास्टिंग जो क्वालिटी है उसे और बेहतर बनाएंगे और बेटर करेंगे। नाज़रीन मोहतरम, मुझे उम्मीद है कि आज हमारी जो कोशिश थी मिलकर वो आपने पसंद फरमाई होगी। इंशाल्लाह कल सुबह ठीक 8 बजे आपकी खिदमत में फिर से हाजिर होंगे एक नए मेहमान के साथ, एक नई सुबह के साथ, एक नई बात के साथ। जब तक के लिए दीजिए इसी अपनेपन के साथ इजाजत हमें कि आप अपना ख्याल डेज रखेंगे, खुश रहेंगे और हर तरफ खुशी फैलाएंगे, क्योंकि खुशियां बिखेरना बहुत बड़ी कला है। और मैं यहाँ एक चीज जरूर यहाँ पे ऐड करना चाहूंगी एट द एंड, वो ये कि जिस तरह से आप हमें आ रहा हो तजावीज से नवाजते हैं, हम उम्मीद करते हैं कि इसी तरह से आप अपना फीडबैक देंगे, क्योंकि फीडबैक ही एक रियलाइजेशन है कि आप कहाँ जा रहे हैं, किस डायरेक्शन में जा रहे हैं, और खुद को फिर बेहतर करने का एक स्कोप बढ़ जाता है। वो स्केल आ जाता है आपके सामने कि आप कहाँ पर हैं और आपको कहाँ जाना है। और अगर ये आप एसेस कर पाए, क्योंकि जैसा कि रफीक साहब ने भी आज कहा कि इवैल्यूएशन के बाद उसे एसेस करना कि क्या हो रहा है, कैसा हो रहा है और कैसे बेहतर किया जा सकता, अगर इस चीज़ पर हम फोकस करें तो डेफिनेटली चीज़ें आसान होंगी। तो नाज़रीन मोहतरम, आज के शुमारे में बस इतना ही। इंशाल्लाह कल सुबह होगी मुलाकात, तो दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।